अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं आपको अपने चैनल विजडम विद सलमान फैज पे खुश आमदेद कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह एक दरस कुरान का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। और ये जो दर्स है बेसिकली हमारा जो आसान कुरान कोर्स है जो टोटल फिजिकल इंफ्लेक्शन मेथड के साथ है, ये उससे वीडियो ली गई है। उसके थर्ड सेगमेंट में जिसमें हम तर्जुमा कुरान बमाए तफसीर करते हैं, और लिखा हुआ तर्जुमा उसके नीचे मौजूद नहीं होता। अगर आप पूरी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा आपको, और वहां पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा। और मैं चाहूंगा कि आप वहां पे तारुफ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है, आप उसको भी जरूर सुनिएगा। और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के, तो आपको वो समझ में आएगा। आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा, या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं जूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहां से आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लें। वहीं पर हमारा जो जूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। व इज़, और जब, अखज़ना, हमने लिया, मीसाका, मिसाक पुख्ता अहद, बनी इसराइल से, ला, कि नहीं, ताबुदूना, तुम इबादत करना, इल्ला, सवाए अल्लाह, अल्लाह के। अब यहाँ पे आप ये देखिएगा कि बनी इसराइल की चार्जशीट जो पेश की जा रही है वो जारी है। और अब डायरेक्ट फिर इनसे खिताब करते हुए, बनी इसराइल को मुखातिब करते हुए, अल्लाह ताला ने इनको इनके उस अहद के बारे में याद कराया कि और जब हमने लिया था मिसाका, पुख्ता अहद, बनी इसराइल से, कि ला, नहीं, ताबुदूना, कि तुम इबादत ना करना, इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा। इनके सबसे पहले जो इंसान के ऊपर हक है वो अल्लाह ताला का है। उसके बाद वबिल वालिदैनी, वबिल वाले वबिल वालिदैनी, और वालिदैन पर, इनके माँ बाप पर, एहसानन, एहसान करना या हुस्न सलूक करना, वज़िल कुर्बा, और कराबतदार, वल यतामा, और यतीमों पर, वल मसाकीना, और मस्कीन के साथ, वक़ूलू, और तुम कहना, लिन्नासी, लोगों से, हुस्नन, अच्छी बात, व अकीमू, और तुम कायम करना, सलाता, नमाज, वातु, और देना, ज़कात, ज़कात, सुम्मा, फिर, तवल्लैतुम, तुम फिर गए, इल्ला, सवाए, कलीलन, चंद एक, मिनकुम, तुम में से, व अंतुम, और तुम, मौरिदून, तुम फिर जाने वाले थे। बहुत ही खूबसूरत आयत है। इस आयत में अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को डायरेक्ट खिताब करते हुए उनको याद कराया कि देखो, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करना, और अल्लाह के बाद जो सबसे बड़ा हक है वो वालिदैन का हक है। और वालिदैन पे कहा गया कि उनके ऊपर, वबिल वालिदैन एहसाना, ये जो एहसान है ये हमारे उर्दू वाला एहसान नहीं है, बल्कि इसके अरबिक में मीनिंग होते हैं हुस्न सलूक, यानी कि किसी भी काम को बेहतरीन अंदाज में करना। तो वालिदैन का जो रुतबा है वो वालिदैन के बाद, वालिदैन का जो रुतबा है वो अल्लाह ताला के फौरन बाद जो है वो बताया गया। और अल्लाह ताला ने कहा कि देखो, उनके साथ, यानी कि अल्लाह ताला की इबादत तुम्हारे पे हक है। और जिस तरीके से अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया है, इसी तरीके से वालिदैन जो है वो इंसान को, उसकी परवरिश करते हैं। उसको वालिदैन जो है, माँ इंसान को, किसी भी इंसान को 9 माह अपने पेट में रखती है। उसके बाद बाप और माँ दोनों मिलकर उस बच्चे की तमाम ज़रूरियात को पूरा करते हैं, उसको पालते हैं, पोसते हैं, बड़ा करते हैं, परवरिश देते हैं, तालीम देते हैं, तरबियत करते हैं। तो उस पर अल्लाह ताला ने वालिदैन का जो रुतबा है वो अपने फौरन बाद बताया कि उनके साथ जो है वो एहसान करना वो ज़िम्मेदारी है। और उसके बाद वज़िल कुर्बा, जो रिश्तेदार हैं, वल यतामा, और जो यतीम हैं, यानी कि खाली ये नहीं है कि हम अपने जो करीबी रिश्तेदार हैं उनके साथ करें, बल्कि तमाम के तमाम जो रिश्तेदार हैं जिनके साथ आपका कोई ताल्लुक है, उनको साथ आपको हुस्न सलूक रखना चाहिए। और यतीमों के साथ, वल मसाकीन, और मस्कीनों के साथ। और उसके साथ ही जब आप उनके साथ कोई नेकी करेंगे, तो नेकी करने के में आप इस बात का ख्याल रखेंगे कि उनकी कोई दिल आज़ारी ना हो जाए। उनके साथ वक़ूलु लिन्नासि हुस्ना, उनके साथ जब भी बात करेंगे, उनकी कहीं अगर मदद करते हैं, अगर आप उनके साथ कोई फॉर एग्ज़ाम्पल उनको कोई आप माली इमदाद करते हैं, तो कहीं पर भी कोई आपकी बातचीत में ऐसा जुमला नहीं होना चाहिए कि जिससे उनको तकलीफ हो। तो उनके साथ आपने हुस्न के साथ और हुस्न सलूक के साथ जो है वो बात करनी है। व अकीमुस सलात, और नमाज को कायम करना है, सलात, और ज़कात को अदा करना है। ये बात ज़हन में रखिएगा कि इसमें खिताब किसको किया जा रहा है? बनी इसराइल को किया जा रहा है। और ज़ाहिर बात है, उनको याद कराया जा रहा है कि देखो, तुमसे ये हमने पुख्ता अहद दिया था। किस चीज़ का अहद दिया था? कि तुम अल्लाह के साथ की इबादत करोगे, किसी को शरीक नहीं ठहराओगे, वालिदैन पे और अपने रिश्तेदारों पे और यतीमों पे और मसाकीन के साथ जो है वो हुस्न सलूक करोगे और अच्छी बात करोगे, और उसके साथ ही नमाज और ज़कात को कायम करोगे। यानी कि बनी इसराइल भी ऐसे ही नमाज पढ़ते थे, ऐसे ही ज़कात देते थे, जैसे हम मुसलमानों के ऊपर ये फ़र्ज़ की गई है। सुम्मा, फिर तवल्लैतुम इल्ला कलीलन मिनकुम व अंतुम, और तुम जो है वो फिर गए, थुम्मा, फिर तवल्लैतुम, तुम फिर गए, इल्ला सिवाय कलीलन, चंद के, मिनकुम, तुम में से, व अंतुम, और तुम थे, मौरिदून, एराज़ करने वाले।
یعنی کہ تم لوگ جو ہے وہ ان باتوں کو چھوڑنے والے تھے، پھر جانے والے تھے۔ وَإِذْ، اور جب اخذنا ہم نے لیا میثاقکم تم سے پختہ عہد کہ لا نہیں تسفکون کہ تم نہ صفاکی دکھاؤ گے، نہ تم بہاؤ گے دماءکم اپنوں کے خون۔ جیسے کہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ دم جو ہے ہم سنتے آئے ہیں کہ جب حج کے موقع پر لوگ جاتے ہیں اور ان کو کہا جاتا ہے کہ جی تم پر دم واجب آ گیا ہے، یعنی کہ تم پر ایک قربانی تمہیں کرنا پڑے گی، تو اصل میں خون بہا کو دم کہا جاتا ہے۔ تو دماءکم کا مطلب ہے اپنوں کے خون، ولا اور نہ تخرجون تم نکالو گے انفسکم اپنوں کو من سے دیارکم اپنی بستیوں میں سے، ثم پھر اقررتم تم نے اقرار کیا، وانتم اور تم تھے تشہدون تم اس بات کے گواہ تھے، ثم پھر انتم تم ہؤلاء وہ لوگ جو تقتلون قتل کرتے ہو انفسکم اپنوں کو، وتخرجون اور تم نکالتے ہو فریقا ایک فریق کو، من سے منکم فریقا ایک فریق، وتخرجون اور تم نکالتے ہو فریقاً ایک فریق کو، منکم اپنے میں سے، من سے دیارہم ان کے وطن سے، ان کے دیار سے، تظاہرون اور تم چڑھائی کرتے ہو علیہم ان پر بالاسم گناہ سے، والعدوان اور سرکشی کے ساتھ، وہیں اور اگر یا تو تم وہ آئیں تمہارے پاس اسارا قیدی بن کر، تفادہم تو تم بدلہ دے کر چھڑاتے ہو انہیں، فدیہ سے نکلا ہے تو تم بدلہ دے کر چھڑاتے ہو ان کو، وہوا اور وہ محرم حرام کیا گیا علیکم تم پر اخراجہم نکالنا ان کا، افتؤمنون تو کیا تم ایمان لاتے ہو ببعض بعض حصے پر، الکتابی کتاب کے، وتکفرون اور انکار کرتے ہو ببعض بعض حصے پر، فما فما سو کیا ہوا جزاء سزا، من جو یفعل کرے ذالک یہ منکم تم میں سے، الا سوائے خزی رسوائی فی الحیات دنیا دنیا کی زندگی میں، و یوم اور دن القیامت قیامت کے دن، یردون وہ لوٹائے جائیں گے، الی طرف اشد العذاب سخت عذاب کی طرف، وم اللہ اور نہیں ہے اللہ بھی غافل بے خبر اما اس سے جو تعملون تم کرتے ہو۔ اس آیت میں آپ یہ دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو اس بات پہ ان کے جرائم کی لسٹ میں یاد کرا رہے ہیں کہ دیکھو تم تو اپنے بھائیوں کو قتل کرتے تھے، کہ تم نے جو ہے وہ قتل کیا اپنے آپ کو، اپنے جس طرح سے ہم اگر آج مسلمانوں میں بھی اگر آپ دیکھیں کہ ابھی ہم کچھ عرصے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے مسلمان ملک آپس میں، ایران عراق کی جنگ بہت عرصے جو ہے وہ رہی، اسی طرح سے مختلف ابھی ہم نے دیکھا کہ شام اور لبنان کی جنگ جو ہے وہ لگی رہی، تو مختلف جگہ پر مسلمان بھی مسلمانوں کا خون جو ہے وہ کر رہے ہیں، تو ان کے اندر بھی یہی خامیاں جو ہے وہ آ چکی تھیں، اور وہ ایک دوسرے کو اپنے علاقوں سے نکال رہے تھے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ جب تم ان پہ چڑھائی کرتے تھے تظاہرون علیہم ان پر، تو بالاسم گناہ سے، والعدوان اور سرکشی کے ساتھ، وان اور اگر یا تو وہ آتے تمہارے پاس اسارا اسیر ہو کر، یعنی کہ قیدی بن کے، تو تم تفادہم تو تم فدیہ لے کر ان کو چھوڑتے تھے، وہ ہوا محرم اور حالانکہ یہ حرام تھا لیکن تم پر اخراج ان کا نکالنا۔ تو اب اللہ تعالیٰ نے ان کے جرائم کی لسٹ میں ان کو یاد کرایا کہ تمینون کیا تم ایمان لاتے ہو ببعض الکتاب و تکفرون ببعض کہ تم بعض حصوں پر تو ایمان لے آتے ہو اور بعض کا انکار کر دیتے ہو، اور فما جزاؤ تو کیا ہو گیا ہے جزاء سزا میں یفعلوا وہ کرے گا ذالک یہ منکم تم میں سے، الا سوائے خزی رسوائی فی الحیات دنیا، یعنی ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں فما جزاؤ تو بس نہیں ہے کوئی سزا میں یفعلوا جو کرے گا ذالک یہ منکم تم میں سے، الا خزی رسوائی بس رسوائی ہے دنیا کی زندگی میں، وہ یوم القیامہ اور قیامت کے دن یردون وہ لوٹائے جائیں گے، الی طرف اشد العذاب سخت عذاب کی طرف، محمد اللہ بغافل عما تعملون اور نہیں ہے اللہ بغافل غافل اما سے جو تعملون وہ جو عمل کرتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اولئک یہی وہ لوگ ہیں الذین وہ جنہوں نے اشتروا خرید لی الحیات زندگی دنیا کی بالآخرتی آخرت کے بدلے، فلا پس نہیں یخفف ہلکا نہ کیا جائے گا انہم ان سے العذاب عذاب، ولا اور نہ ہم وہ ینصرون مدد کیے جائیں گے۔ صدق اللہ العظیم۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العلیم۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کر لیں گے، جس طرح سے مسلمانوں نے 1000 سال پوری دنیا کے اوپر حکومت کی۔ اور آج جو حالت ہے مسلمانوں کی اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی اللہ کی اس کتاب سے وہ
उस किताब से वो फ़ायदा ही नहीं हासिल कर ले जो उस किताब से फ़ायदा हासिल करना चाहते। किताब हदायत के लिए आई थी। ये आज बदकिस्मती ये है कि अल्लाह की किताब के साथ हम सिर्फ़ क्या कर रहे हैं, हम किसी को मरने वाले की तकलीफ़ को आसान कर रहे हैं, बीमार को शफ़ा दे रहे हैं, कोई बेटी घर से रुखसत हो रही है तो उसको इसके नीचे से गुज़ार रहे हैं। इसके अलावा हम कोई इसाले सवाब के लिए इसको पढ़ रहा है, कहीं पर कोई इसको बरकत के लिए पढ़ रहा है, लेकिन हदायत के लिए बहुत ही कम जो है वो तादाद है। मैं एक कॉलेज में प्रोफ़ेसर रहा हूँ। मैं अपने स्टूडेंट्स से जब भी पूछता था कि आप में से कितने लोगों ने कुरान पाक को पढ़ा है, तकरीबन सबका हाथ खड़ा हो जाता था। लेकिन जब मैं ये पूछता था कि कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने समझ कर कुरान पाक को पढ़ा है, तो शायद कोई एक का या 2 का हाथ जो है वो वापिस रह जाता था। ख़ैर ये बात तो मैं आज से आपको तकरीबन 20-25 साल पहले की बता रहा हूँ, लेकिन आज के दौर में, जिस दौर में आप मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लोगों को ये शऊर जो है वो आना शुरू हो गया है, ख़ास तौर पे सोशल मीडिया की मदद से। लोग जो हैं वो दीन के बहुत करीब होते जा रहे हैं क्योंकि ये दीन जो है वो उन तक आसानी से पहुँच रहा है। तो मैं इजाज़त चाहता हूँ, आज आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़, इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है।